अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनों को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको रजबुल मुरज्जब अब चलता है इस महीना 27 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह हमें 10 बातें मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज का पहला आपको इस्लामी तारीख के बारे में, इस्लामी तारीख तो हिस्ट्री के बारे में आज हमें बात करने जाती हैं। सो हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु के बारे में। आपकी कुनियत अबू हुरैरा हैं। इमाम बुखारी आला रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि उनका इस्लाम में नाम अब्दुल्ला रखा गया। उनका ताल्लुक़ काबिले दौस से है। हज़रत तुफ़ैल दौसी रदी अल्लाह अन्हु के हाथ पर मुसलमान हुए और मक्का मुकर्रमा में आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात भी की, लेकिन वतन वापस हो गए। कबीले दौस के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा हदी दऊसन वत बिहिम, यानी इल्लाही कबीले दौस के लोगों को हिदायत दे और उनको मेरे पास पहुंचा दे। उसी दुआ का नतीजा था कि हिजरी 7 में 80 आदमियों के साथ हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु मदीना तशरीफ़ लाए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रह गए। उन्हें अहदीस सुनने और याद रखने का शौक़ बहुत ज़्यादा था। यही वजह है कि तमाम सहाबा रदी अल्लाह अन्हुम में सबसे ज़्यादा हदीस उन्हीं से मनक़ूल है, जिनकी तादाद तकरीबन 5374 हैं। उसके साथ साथ इंतहाई दर्जे के इबादत गुजार भी थे। वो ख़ुद फरमाते हैं कि मैं 12,000 मरतबा रोज़ाना इस्तिग़फ़ार करता हूँ और एक तागा उनके पास था जिसमें घीरें लगी हुई थी। रात को उस वक्त तक नहीं सोते जब तक उस पर सुबहान अल्लाह की तस्बीह पढ़कर उसको पूरा नहीं कर लेते। अब आपको अल्लाह की कुदरत के बारे में, जानवरों की बोलियाँ। ये बोलते स्टम्पो स्क्रीन पर थोड़े जानवरों के वीडियो सीखते हैं तुम ना, वो देखते हुए ये बात को सुनो। ज़मीन पर हज़ारों किस्म के जानवर पाए जाते हैं जिनकी सही तादाद अल्लाह ही जानता है। सही तादाद का तो करेक्ट गिनती, सही गिनती एग्जैक्ट काउंट कितने हिंगते सो सिर्फ अल्लाह ताला कुछ मालूम। उनमें से हर जानवर की बोली अलग अलग है। घोड़ा हिनहिनाता है, हाथी चिंघाड़ता है, शेर दहाड़ता है, तोता तीन तीन करता है। ज़रा गौर कीजिए कि उन हज़ारों किस्म के जानवरों को अलग अलग बोलियां किसने सिखाई, जिससे हमें अंधेरे में भी अंदाज़ा हो जाता है कि ये फ़लाना जानवर की बोली है। यकीनन ये अल्लाह ही है जिसने अपनी कुदरत कामिला से रंग बिरंगे जानवरों को मुख्तलिफ़ किस्म, मुख्तलिफ़ का तो अलग अलग किस्म की बोलियां सिखाई हैं। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में, हैज़ा और नुफासा पर रोज़ों की क़ज़ा। हैज़ा के हालत में तो पीरियड्स के हालत में हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमें हैज़ आता था तो हमें रोज़ों की क़ज़ा का हुक्म दिया जाता था, नमाज़ों की क़ज़ा करने का हुक्म ना दिया जाता। सही मुस्लिम हदीस 789 के रेफरेंस में से। अब 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में। छींक आए तो मुंह पर कपड़ा या हाथ रखना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब छींक आती तो चेहरे मुबारक को कपड़ा या हाथ से ढांक लेते और आवाज़ को पस्त कर लेते थे। तिरमिज़ी 2745 अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अब 5वीं बात, एक अहम आमाल की फ़जीलत, कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहे कि क़यामत के दिन उसका नामे आमाल उसको खुश कर दे तो उसे चाहिए कि
وہ زیادہ سے زیادہ استغفار کرے، تو استغفراللہ پڑھنا۔ تبرانی اوسات 839 زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، بلا ضرورت کتا پالنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مویشیوں کی حفاظت، مویشیاں تو جانور ہم پالتے ہیں ان کو، جانوروں کی حفاظت کرنے والے کتے اور شکاری کتے کے علاوہ کوئی کتا پالتا ہے، اس کے اعمال کے ثواب میں سے روزانہ 2 خیرات کے برابر کمی کر دی جاتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث 5480 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب 7ویں بات دنیا کے بارے میں، لوگوں سے اپنی حاجات چھپانے والا، حاجات کا تو ضرورتاں، ان کے خواہشاں، ان کے جو بھی ہیں وہ چھپاتے اس والے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھوکا ہو یا اس کا کوئی اور خاص حاجات ہو اور وہ اپنی اس بھوک اور حاجات کو لوگوں سے چھپائے، یعنی ان سے کسی طرح کا کوئی سوال نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کا ذمہ ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری کی اس کو حلال طریقے سے 1 سال کا رزق عطا فرمائے۔ کسی بھی بولن سکا صرف ہمارے حاجات کچھ بھی جو بھی چلتے ہیں ہم دنیا میں، ہم نا صرف اللہ تعالیٰ کچھ ہمیں بول لیے تو کسی شکایت کریں سکا، اللہ کا ذمہ داری کی 1 سال تک اللہ ہم نا کو رزق عطا فرماتا ہے گھر کو۔ شعب الایمان 10457 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب 8ویں بات آخرت کے بارے میں، اہل جنت کی غذا کا تو کھانا پینا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے زقوم کا درخت ظالموں کے لیے ایک فتنہ اور آزمائش بنایا ہے۔ وہ ایسا درخت ہے، درخت کا تو جھاڑ، جو جہنم کی تہہ سے نکلتا ہے، اس کے پھل ایسے ہیں جیسے شیاطین کے سر، تو یہ اہل جہنم اسی زقوم کو کھائیں گے اور اسی سے اپنے پیٹوں کو بھریں گے، پھر اوپر سے ان کو سخت کھولتا ہوا پانی ملا کر دیا جائے گا۔ قرآن میں سورہ صفات میں 63-67 آیت کے ریفرنس میں سے۔ اب 9ویں بات طب نبوی سے علاج، دودھ میں غذائیت بھی ہے تو کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی چیز جو کھانے اور پینے دونوں میں کفایت کرے وہ صرف اور صرف دودھ ہی ہے۔ ابن ماجہ 3322 عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس کا فائدہ کیا بولتے ہیں گا تو اس میں دودھ میں غذائیت بھی ہے، اسی وجہ سے بچوں کی نشو و نما صرف دودھ سے ہو جاتی ہے، اور مریض کے لیے بھی بہترین غذا ہے۔ کتو بچے جب چھوٹے پیدا ہوتے مانچ دودھ سچ بڑے ہوتے، سو دودھ پی کو چنو بڑے ہونے کا، چاہے مریض کو بہترین غذا بھی کوسا دودھ کہتے ہیں۔ دودھ میں اتنی طاقت ہے، دودھ میں اتنی غذائیت بھی ہے کو بولتے ہیں۔ اب آپ کو قرآن کی نصیحت کے بارے میں اور ایک بات، دودھ کون تو دیے تو بھی اسے اس کچھ منع کرنا نہیں، پی لینا آگتے، دودھ کبھی بھی منع نہیں کرنا کون تو دیے اس ٹائم پہ۔ اب آپ کو 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تم نیک کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو، تم جہاں بھی ہوگے اللہ تم سب کو اپنے پاس لے آئے گا۔ سورہ بقرہ 140 آیات کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 20% رجب المرجب کے بارے میں ہمیں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل ہمیں 20% رجب المرجب کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔